Subscribe now. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हार्ड लाइन। मैं हूं शौकत ज़रदारी। आज हम बात करने जा रहे हैं सिंध हुकूमत की तरफ से 2 दिन पहले एक नोटिफिकेशन जारी हुआ जिसमें सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के 2018 का इम्तिहान पास करने वाले 193 में से 151 लोगों का नोटिफिकेशन जारी किया गया और उनको मुख्तलिफ़ महकमात दिए गए। इससे पहले आपको याद होगा कि 2013 का जो CCE था वो भी बड़ा कंट्रोवर्शियल हुआ। सुप्रीम कोर्ट में उसके नताइज को चैलेंज किया गया। सेम लाइक दैट ये जो 2018 का रिज़ल्ट था, इस पर भी बहुत सारे सवालात उठाए गए और जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई करके गए थे उन्होंने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के हक़ में उस वक्त रैलियाँ निकाली जब नैब ने रिकॉर्ड मांगा, नैब ने इंक्वायरी शुरू की और वो इंक्वायरी इस वक्त किन मराहिल में दाखिल हो चुकी है कोई भी नहीं जानता। दूसरी बात कि नैब के अंदर, नैब के पास अंडर इंक्वायरी चलने वाले मामले पर इस तरह नोटिफिकेशन निकालना जल्दबाजी में, मैं कहूँगा, क्योंकि तकरीबन मेरे ख़्याल से 1 साल हो गया नैब की इन्वेस्टिगेशन को। अक्टूबर में या अगस्त में इसका रिज़ल्ट अनाउंस हुआ था, जो इंटरव्यू का फ़ाइनल रिज़ल्ट, जिन 193 कैंडिडेट्स की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन मसला ये है कि नो डाउट कि इसमें मेरिटोरियस कैंडिडेट्स ज़रूर आए होंगे, लोगों ने मेहनत की होगी, लेकिन इस पे भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनके ऊपर नैब सवाल उठा रही है। नैब ने रिकॉर्ड मंगवाए हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद लोगों को ऑर्डर्स जारी कर दिए गए और फिर ज़राए ने यह भी बताया कि जी इसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो वही पुराना फार्मूला जो था, जिसको मुख्तलिफ़ नामों से लोगों ने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का नाम चेंज कर रखा था और उसका मजाक बनाते थे। तो इसी तरह इस किस्म की बातें भी अब भी हो रही हैं और आने वाले दिनों में और मज़ीद सामने आने वाली हैं। लेकिन मेरा यहाँ आने का मकसद ये है कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का CCE एग्ज़ामिनेशन का एडवर्टाइजमेंट होता है और एडवर्टाइजमेंट होता है ऑन XPCS जॉब टाइप बेसिस, जो उनका एक पहले रूल था। फिर नोटिफिकेशन जो जारी हुआ वो हुआ प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विसेज का। दूसरी बात यहाँ पे ये हुई कि इसी एग्ज़ाम को एज़ पर द रिपोर्टेड स्टोरीज़ इन द पास्ट, इसी एग्ज़ाम को सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है कुछ कैंडिडेट्स ने, जिस केस का अभी तक क्या बना है क्या नहीं बना है ये भी आने वाले दिनों में हम आपके साथ शेयर कर सकेंगे। लेकिन इस वक्त जो पॉइंट ऑफ कंसर्न है कि आखिर इतनी जल्दबाजी क्यों थी हुकूमत सिंध को कि उन्होंने बग़ैर ट्रेनिंग के, ये भी मैं आपको बताऊं, ये भी शायद पहली बार हुआ है कि लोगों को पोस्टिंग ऑर्डर्स दे दिए गए हैं, उनको अपॉइंटमेंट्स जहाँ पे जिसको लगाना है उनको लगा दिया गया है, लेकिन ट्रेनिंग उनकी हुई नहीं है। जो कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की अपनी एक अकेडमी है, उसमें आपको एक टिल सर्टेन पीरियड, एक रिक्वायर्ड पीरियड तक ट्रेनिंग करनी होती है, उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग होती है। लेकिन ये जो नोटिफिकेशन में मेंशन किया हुआ है कि प्रोबेशनरी अंडर ट्रेनिंग, लेकिन आपने पोस्टिंग दे दी, लेकिन आपने उसका जो प्रोबेशन पीरियड है अंडर ट्रेनिंग, उन्होंने कोई ट्रेनिंग पहले नहीं किया, आपने डायरेक्ट उठा के इन लोगों को पोस्ट कर दिया। देखें, इसमें जो लोग मेरिटोरियस हैं उनके साथ तमाम हमदर्दियाँ हैं, क्योंकि बहुत से लोग मेहनत करते हैं। ये एक रेस है, इसमें कुछ लोग रह जाते हैं, कुछ लोग आगे निकल जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों को स्केट्स, जैसे आपने देखा होगा ना, अक्सर बाहर के ममालिक में आप देखते होंगे कि लोग जो है वो एक फट्टे को 2 पहिए लगा के चल रहे होते हैं, उसको कहते हैं स्केट्स। तो आम फहम ज़बान में मैंने सोचा आपको समझा दूँ। तो वो कुछ लोग स्केटिंग करके आगे निकल जाते हैं, एंड दैट स्केटिंग इज़ एक्चुअली द अमाउंट ऑफ करप्शन दैट कैन बी मोरल। अखलाकी करप्शन हो सकती है। मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरा भतीजा, मेरे दोस्त का बेटा, मेरे मामू की लड़की, मेरे चचा का बेटा, दिस हैपन्स विद द मेंबर्स, जो कि मेंबर्स हैं सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के। ये चलता रहता है मामला इनका। एक तो ये है कि जी फर्स्ट सिक्योर अपने बच्चों को बचाएं, उनका मुस्तकबिल सिक्योर करें, बिकॉज़ कुछ लोग होते हैं जो बड़े मेहनती होते हैं। अफसरान के बच्चे बिल्कुल, उनकी काबिलियत पे किसी को शक नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो कुछ नहीं कर सकते, देन दे यूज़ द इन्फ्लुएंस। तो ऐसा
اس ایگزام میں مبینہ طور پر ہوا ہے اور آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور یقیناً میرے خیال سے ونس ایٹ آل ایک ایسا سسٹم آف ایگزامینیشن بنایا جائے جو کہ اس طرح، کیونکہ آپ کچھ بھی کریں جب تک ہیومن کرپشن فیکٹر موجود ہے، جیسے فرسٹ میں نے کہا کہ جی مورل کرپشن ہے، پھر فائنینشیل کرپشن ہے، 10-15 لاکھ سے شروع ہوتے ہیں، پھر کہیں 30 لاکھ، کہیں 50 لاکھ. انفارچونیٹلی دس از اے ریئل ٹروتھ، یہ ہوا ہے، ایسا ہوا ہے. پھر پولیٹیکل انفلوئنس ہے کہ جی کسی ایم این اے نے کہہ دیا، کسی ایم پی اے نے کہہ دیا، کسی منسٹر نے کہہ دیا، لیکن آن دا پرسنل بیسس. ایسا نہیں ہے کہ کسی نے بھی اٹھا کے فون کر دیا اور چیئرمین سندھ پبلک سروس کمیشن نے سن لیا یا ممبرس نے سن لیا اور اس طرح سفارش لگ گئی. نو، جو واسطے ہیں کنیکشنز ڈھونڈے جاتے ہیں، کنیکشنز ملائے جاتے ہیں، اس کے بعد کہیں جا کے کچھ حساب کتاب چلتا ہے، کچھ میرٹ چلتی ہے، لیکن ان دی اینڈ سفر کون کرتا ہے؟ ہمارا سسٹم. کیونکہ جب آپ ایک میریٹوریس کینڈیڈیٹ کو پیچھے چھوڑ کر آپ ایک ایسے کینڈیڈیٹ کو آگے لاتے ہیں جو کسی کا بیٹا ہو، بھتیجا ہو، بھتیجی ہو، پھپھو کی لڑکی ہو، ماموں کی لڑکی ہو، ماموں کا لڑکا ہو، تو دین واٹ ہیپنس کہ اب ان کے لیے آپ ایک راستہ آسان بنا دیتے ہیں کہ ہاں بھائی ادھر سے پش مل گیا، اب ہم آگے جائیں گے. دین دے ول ڈو دا سیم سسٹم. وہی لوگ سسٹم میں وائرس کو جو ہے وہ انجیکٹ کرنے والے لوگ ہیں. تو آئی تھنک کہ اس پر سندھ سرکار کو یقیناً نظر ثانی کرنی چاہیے. یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ آنے والے دنوں میں ڈسکس ہو سکتی ہیں. نیب نے کچھ کامیاب امیدواران کا ریکارڈ تک اپنے پاس رکھا ہوا ہے، انکوائریز چل رہی ہیں، اور میری دعا ہے کہ جو محنت کر کے، جو اپنا لگن کر کے میرٹ پر پاس ہوئے ہیں وہ بھی سیکیور ہو جائیں، اور جو میرٹ پہ پاس نہیں ہوئے ہیں لیکن اس طرح ان کو جو پش دیا گیا ہے، ایسے لوگوں کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. بہت سے دوست سوشل میڈیا پر سندھ میں فیک ڈومیسائلز کے ذریعے سندھ پبلک سروس کمیشن کے تھرو جابز لینے میں کامیاب ہوئے ہیں. بہت سے لوگ اس پہ، بہت سے دوست بات کر رہے ہیں. اس میں بھی ہم نے ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، مل کر آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، تاکہ جو میریٹوریس ہماری یوتھ ہے ان کا حق مارا نہ جائے، ان کو اپنا حق ملے. اور ساتھ ساتھ ہماری جو یہ سندھ پبلک سروس کمیشن ہے، اس کے اندر جو یہ کلچر ہے، بیچ میں نام بھی مشہور ہوا ایک صاحب کا جو وہاں پہ کام کرتے تھے، ان کے نام سے منسوب کیا گیا کہ جی یہ فلاں صاحب کلچر چلتا ہے ادھر اور اس طرح کام ہوتے ہیں. یہ ساری رپورٹڈ فیکٹس ہیں. لیکن اس نوٹیفیکیشن میں سرکار کو کیا جلدی تھی؟ کیوں سرکار چاہتی تھی کہ ہم ان کا نوٹیفیکیشن کر دیں؟ جب نیب کی انکوائری ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے تو اس پہ ظاہری بات ہے کہ سوالات اٹھتے ہیں، سوالات اٹھیں گے، اور آنے والے دنوں میں اس پر بات بھی ہوگی. جانے سے پہلے میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارا پیج سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں، تاکہ ہماری جو بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں اس پیج پر وہ آپ لوگوں تک نوٹیفائی ہو سکیں. اور آپ اس کو شیئر بھی کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور دوستوں کو بھی کہیں کہ ہمارا پیج، یوٹیوب پیج سبسکرائب کریں. بہت شکریہ، مجھے دیجیے اجازت. Subscribe now. Never miss an update.